गैस छोड़ेंगे, गैस को रिलीज करेंगे, उस तरह करेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जज्बात, हमारे हौसले बुलंद हैं। और मैं पेशावर से आई हूँ, मैं नॉमिनेटेड MPA भी हूँ, लेकिन इन्होंने हमारा मैंडेट चोरी कर दिया हुआ है। ये फॉर्म 47 की हुकूमत है जिन्होंने इलेक्टेड मेंबर को आने नहीं दिया, तो मैं तो एक नॉमिनेटेड हूँ, ये मुझे क्यों आने देंगे। हमने सुप्रीम कोर्ट से भी केस जीता है, लेकिन ये हर तरह से हमें न आने की जद्दोजहद कर रहे हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक इमरान खान नहीं निकलता। और इमरान खान के बारे में मैं एक शेर आपको सुनाना पसंद करती हूँ कि बाद ये मुखालिफ से न घबरा, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। और हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। तो हमें अल्लाह ताला ने 75 साल के बाद एक ऐसा लीडर दिया है जो सच्चा भी है, जो सच्चा मोमिन भी है, जो हर हाल में, हर फील्ड में उसका कोई सानी नहीं है। लेकिन वो कोई सानी नहीं। आपने जो शेर पढ़ा इसमें नरगिस कौन है, दीदावर कौन है? दीदावर हम है, नरगिस जो है वो हमारे लीडर है, क्योंकि हमें कोई ऐसा लीडर नहीं मिला इमरान खान के बाद। इमरान खान है, उसको उसको देखने के लिए हमारे आंखें तरस रही थी। तो आज हजारों सालों के बाद हमें अल्लाह ताला ने एक ऐसा लीडर दिया है कि जिसने वो हमारी दिलों की आवाज़ है, वो हमारे बच्चों की दिलों की आवाज़ है। और इंशाअल्लाह ताला वो आके रहेगा, और इंशाअल्लाह वो हमारा अगला वज़ीर आज़म इंशाअल्लाह हमारा इमरान खान होगा। ये हमें बहुत सताते हैं, हमें बहुत रुलाते हैं, लेकिन इमरान खान ने खुद कहा है कि मैं उनको रुलाऊंगा। वो आज भी रो रहे हैं, लेकिन उसके आंसू हमें नजर नहीं आते, उसके आंसू चुप के अपने गरेबानों में जा रहे हैं। और इमरान खान हशाश बशाश 10 बाय 10 फुट कमरे में हशाश बशाश बैठा हुआ है। उसको और भी पढ़ने का मौका मिला है, उन्होंने पूरी कुरान शरीफ का तर्जुमा कर लिया है। उसको बहुत ज़्यादा और भी इंशाल्लाह वो लोहा बन के निकलेगा इंशाल्लाह ताला। बताइएगा पेशावर से काफिले किस तरह आएंगी, खवातीन किस तरह आएंगी? आप तो यहाँ पर है भाई। इमरान खान हमारी जान है, हमारी आन है, हमारी शान है, स्पेशल केपी की। केपी में अब भी इमरान खान की हुकूमत है, लेकिन ये फॉर्म 47 वालों ने रातों रात हमारे हक पे और हमारी आवाम के हक पे डाका डाला है। तो फिर भी हमारी हुकूमत है, और हमारे आम खवातीन जिसके पास कोई ओहदा नहीं है, जिसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो आने को तैयार है। उनके जज्बे बुलंद है, और इंशाल्लाह एक आम घरेलू खवातीन भी घर से निकलना चाहती है, क्योंकि वो खुद कहती है कि अगर चूल्हा जलाना है तो इमरान खान को बाहर निकालना है। अब चूल्हे का इमरान खान से साथ क्या ताल्लुक है भाई? आपको खुद अंदाजा नहीं है। आजकल मैं एक ऐसे पोश एरिया में रहती हूँ ना, जहाँ पे मुझे गैस नहीं मिल रही है, क्योंकि इन लोगों ने ज़बरदस्ती हमें सताने की कोशिश कर रहे हैं कि एक बार ये फिर गैस छोड़ेंगे। गैस देखिए, जज्बे तो बहुत ज़्यादा हैं और जज्बे बुलंद हैं। हम अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। खान साहब के साथ मिलके बहुत तकलीफ़ में हैं। जो सही सच्चे PTI के लोग हैं ना, वो हम बहुत तकलीफ़ में हैं कि हमारी वजह से खान बग़ैर कोई गुनाह किए कैद काट रहा है। सिर्फ इस वजह से इसको सज़ा दी जा रही है। वो कौम को आज़ाद कराना चाहते हैं, गुलामी से, अपनों की गुलामी से आज़ाद कराना चाहता है। तो ये बड़ा जुल्म हो रहा है। हम अपने घरों में आराम से सो नहीं सकते हैं। तो ये पूरी कौम को निकलना है, क्योंकि देखें ये तो हमारा इस्लामी फ़र्ज़ भी है, और हमारा रब भी हमें फरमाता है कि अगर कहीं जुल्म हो रहा है
تو اس کے لیے آواز بلند کرو. ظالم حکمران کے خلاف آواز بلند کرنا یہ سب سے بڑا جہاد ہے. اور اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ اتنی ہمت نہیں کر پاتے تو کم از کم خاموشی سے گھروں میں بیٹھ کے تو یہ بات کریں. لیکن ہمارا ایمان اتنا کمزور نہیں ہے. ہم فرنٹ پہ آ کے باہر نکل کے ہم اپنے ایمان کو تازہ کرنا چاہتے ہیں اور ہم غلط کو غلط کہنا چاہتے ہیں. اچھا یہ بتائیے 1 سال بعد آپ کو یاد آیا ایمان تازہ کرنا, اس سے پہلے کچھ نہیں نکل سکتا؟ دیکھیں میری بات سنیں, ہمارے جلسے کتنی دفعہ انہوں نے جلسے کیے. ہم ہیں قانونی لوگ, ہم ہر صورت میں قانون کے مطابق چلنا چاہتے ہیں. خان صاحب کیا باہر نہیں جا سکتے تھے؟ پوری دنیا ان کو ہاتھوں ہاتھ لیتی ہے, وہ آرام سے نکل جاتے. ان کے تو کوئی مقدمے بھی صحیح نہیں ہیں, آپ سب کو یہ بات پتہ ہے. وہ بھی جا سکتے تھے لیکن انہوں نے قانون کا سامنا کیا نا. انہوں نے کہا کہ میں کلیئر ہوں گا, میں ہر الزام سے کلیئر ہوں گا تاکہ کل کو مجھے تانا نہ پڑے, ٹھیک ہے, اور میری قوم مجھے دیکھے کہ میں اپنی قوم کے لیے کھڑا ہوں. تو اسی طرح ہم لوگ بھی جو ہیں, ہم لوگ کوششیں کرتے رہے. یہ ہمیں جلسے کی اجازت ہی نہیں دے رہے. ہر دفعہ ہم وائلیشن کر سکتے ہیں, ہم توڑ پھوڑ کر سکتے ہیں. جو الزامات ہم پہ لگائے گئے ہیں وہ ہم نے نہیں کیے تھے, لیکن وہ ہمارے ہم پہ الزامات لگ چکے ہیں. اس کے باوجود ہم توڑ پھوڑ نہیں کریں گے. ہم آرام سے قانون کے مطابق کام کرنا چاہتے ہیں. کتنی دفعہ, اب یہ 5ویں دفعہ ہمیں اجازت ملی ہے, لے لی نا ہم نے اجازت. ابھی بھی یہ ہمیں کھل کے اپنا جلسہ نہیں کرنے دے رہے ہیں. آپ نے دیکھا انہوں نے پہلے ایک جگہ دی, پھر دوسری جگہ دی, لوگوں کو کنفیوز کرنے کے لیے. لیکن ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ قوم کو ان کی سمجھ آ گئی ہے. انہوں نے فروری کے 24 کے جو الیکشن ہوئے اس میں کس قسم کے جو ہے نا انہوں نے لوگوں کو نشان دیے. قوم نے ڈھونڈ دیے ووٹ ڈلا. اب ہماری قوم اتنی ایکسپرٹ ہو گئی ہے ان کے ہتھ کنڈوں کی وجہ سے, بلکہ ایک لحاظ سے ان کا تھینک یو بھی کرنا چاہیے کہ قوم کو انہوں نے اٹھا دیا. سوئی بھی قوم اٹھ گئی ہے, ورنہ یہ سو پڑے تھے اپنے مشکلوں میں بیچارے زندگی گزارتے ہیں. کوئی نہیں سوچتا ان کے لیے. واحد حکمران خان صاحب تھا جس نے آ کے ان کے لیے سوچا. 3.5 سال کی حکومت میں اس نے ان کے لیے پالیسیز بنائی. لیکن جب قرض میں ڈوبا ہوا آپ کا گھر بھی ہونا تو اس کو سنوارنے میں بڑا ٹائم لگ جاتا ہے. میڈم کیا ممکن ہے کہ آخری وقت میں جلسہ کینسل ہو جائے؟ جلسہ یہ کینسل بھی کریں گے تو دیکھیں, اب یہ ہم نے اعلان کر دیا, ہم ان کی بات نہیں مانیں گے. کیوں کن کی بات؟ مولوی آ کے دھما چوکڑی میں جا کے چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ہر کوئی آتا ہے, نون لیگ آتی ہے, فلانا, ہر کوئی آتا ہے جلسے. ان کی تو کوئی رکاوٹ ہی نہیں ڈالتے. یہاں 144 لگی ہوئی ہو, ان کو یہ مینجمنٹ وہ لمبی تان کی سو جاتی ہے, ستو پی کے سو جاتی ہے. اور جب پی ٹی آئی کی باری آتی ہے پتہ نہیں چھلانگے مارتے ہوئے کہاں سے نمودار ہو جاتے ہیں. ان کو چونڈیاں کوئی کاٹ رہا ہوتا ہے کہ ان سے بیٹھا ہی نہیں جاتا. آپ کو پتہ ہے مینجمنٹ, اور اس میں صاف سی بات کروں گی اسٹیبلشمنٹ, اسی نے سارا ملک کنٹرول کیا ہوا ہے اور ہم اس کے اگینسٹ ہیں. چند جو لوگ ٹاپ پہ ہیں, ہماری آرمی کے ہم خلاف نہیں ہیں, لیکن جو ٹاپ پہ چند لوگ ہیں ہم ان کے بہت خلاف ہیں. کون ہے میڈم؟ اور وہ آپ کو سارے ان کے نام پتہ ہیں. وہ بیچارے حافظ صاحب بھی ہیں کافی, اس لحاظ سے ہم ان کی عزت کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف جو ان کے کارنامے ہیں پھر ان پہ ہمیں سوچنا پڑتا ہے کہ ہم ان کو حافظ کہیں کہ ہم ان کو کوئی اور نام دیں. تھینک یو, بہت شکریہ. آپ ماسک پہن کے بندہ ادھر آ گیا, ادھر